अस्सलाम वालेकुम, हेलो हाय। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हम एक नए सेशन के साथ फिर आज आपके साथ हाजिर हुए हैं और आज हमारे साथ हैं सलीम मुगल साहब, जो कि कॉलमनिस्ट हैं, चिल्ड्रन राइटर हैं, एडिटर हैं, मीडिया कंसल्टेंट हैं, बहुत कुछ काम कर रहे हैं और आज हम जानेंगे उनके बारे में और उनसे कुछ सीखने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। अस्मा, आप कैसी हैं? ठीक हैं, खैरियत से हैं? मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसे हैं? सर, ये सबसे पहले तो मैं बड़ी आपकी नवाज़िश कि आपने हमें टाइम दिया। आज मैं थोड़ी-सी उर्दू अच्छी वाली बोलने की कोशिश करूँगी क्योंकि आप जैसे लोग हमारे सामने हैं। तो मैं सिर्फ़ ये जानना चाहूँगी सर कि सारा काम आप जो इतना बेहतरीन काम कर रही हैं, अदीब निगारी ये कैसे इसका आगाज़ हुआ? किसी ने इंस्पायर किया? ख़ानदानी विरसा था? क्या कैसे इस जर्नी का आगाज़ हुआ? इससे पहले एक शेर यहाँ तक आया हुआ है तो सुना दूं। कुछ जी, जी, इससे ज़रूर, मुताल्लिक ज़रूर, ही है। ज़रूर। एक शेर है कि कड़ी मुहिम है मेरे सामने सवालों की, वो मेरे सामने अल्फाज की मचान पे है। आज हम लफ्जों की बात करेंगे ना, जुबान की बात करेंगे तो असल में मैं मेरा ये ख्याल है जो मुझे समझ में आता है। मेरा ताल्लुक तो एक गांव से है, उमरकोट सिंध के पास एक छोटा सा कस्बा है। मैं वहां पैदा हुआ और शहरों के मुकाबले में ना वहाँ ज़्यादा सहूलतें थी ना कुछ, लेकिन मैं छोटी सी उम्र में स्कूल एक्टिविटीज़ में बहुत ज़्यादा हिस्सा लेता था। असेंबली में जब तराना पढ़ा जाता था तो उस टीम में मैं था। जब तकरीरी मुकाबले होते थे तो मैं उसमें बोलता था। तो मेरा ख्याल है ये छोटी उम्रों में जब आप एक्टिविटीज़ में हिस्सा लेना शुरू करते हैं और आप इनामात जीतते हैं, वो एक शाबाश की एक शक्ल है जो आपका हौसला बढ़ाती है। और फिर आप शुरू में टांगे कपकपाती हैं, रट्टे लगा के बोलते हैं, लेकिन आस्ता आस्ता इस फेज से फिर अगले फेज में जाते हैं जहां आप जो सोच रहे होते हैं वह बोल भी रहे होते हैं। तो इस तरह मेरा ख्याल है वो जो बचपन की तरबियत है वो थोड़ा सा काम आती है और फिर आप आगे जाकर जरा कॉन्फिडेंस से बोलने लगते हैं। फिर आगे जाकर पहले आप टीचर के लिखे हुए जुमले बोलते थे, फिर आप ओरिजिनल बोलने लगते हैं। तो मेरा ख्याल है मुझे उससे कुछ मदद मिली और फिर जाहिर है मेरा शोबा भी आगे जाकर ऐसा ही हुआ। जर्नलिज्म, मास कम्युनिकेशन, मीडिया, लिखना, पढ़ना, बच्चों के रसाइल का एडिटर, है ना, नज़में, कहानियां वगैरह वगैरह। तो समझे भाई लफ्जों में ही बसर की हमने जिंदगी, तो कुछ ना कुछ तो। बल्कि अब इसके बाद तो एक बड़ा खौफ सा भी हो जाता है कि जब आप इतना बड़ा दावा करते हैं कि आपने जिंदगी लफ्जों में बसर की, तो कोई लफ्ज गलत बोल दें, कोई जुमले की बुनत अच्छी ना हो, कहीं इजहार के पैराए कमजोर हों, तो उस वक्त फिर डर भी लगता है। क्योंकि हमारे सुनने वाले जो है ना, वो माशाल्लाह बहुत शार्प हैं। वो आपकी आपकी अच्छी बात तो तवज्जो से सुने ना सुने, लेकिन गलती ठक करके पकड़ते हैं। है ना जी। बिल्कुल ऐसा ही है सर। सर, जैसे आपने कहा कि सारी ज़िंदगी अल्फ़ाज़ के साथ, तो कभी किसी ने ये नहीं कहा हम जब भी मैथ्स, कॉम या इस इन चीज़ों की तरफ आते हैं तो बेशुमार लोग होते हैं। जब आप राइटिंग की तरफ कहते हैं मैंने लिखना है, वो कहते हैं क्या आगे किधर तुमने चले गए हो, किधर जा रहे हो, इधर कुछ भी नहीं मिलना। तो ऐसा आपको सामना करना पड़ा। वैसे ये तो अभी तक हो रहा है, तो आप तो जब आपने आगाज़ किया था तब ऐसा कुछ हुआ था? घर वालों ने किसी ने कुछ नहीं कहा? नहीं, देखिए, मैं ये बात अपने तालिब इल्मों से भी कहता हूँ और जहां मौका मिलता है इसका इजहार करता हूँ कि अगर कोई समझता है कि उसको जिंदगी में कोई इसका बड़ा अचीवमेंट, बड़ी कामयाबी, सक्सेस जो मिलती है वो उसकी डिग्री या एजुकेशन पे मिलती है, तो मैं इसे नहीं मानता। और मैं कहता हूँ आपकी कामयाबियों में 15 से 20% आपकी तालीम होती है, बाकी सब आपके पर्सनल स्किल होते हैं। आपके बोलने के स्किल, आपके कॉन्फिडेंस के स्किल, आपकी कॉमन सेंस के स्किल और आपकी जुबान पर अबूर के स्किल, है ना, और इजहार के अंदाज के स्किल, बहुत सी चीजें जब जमा हो जाती हैं ये अजाफी। वो लोग कहते हैं ना तालीम और तरबियत, मैं अब तरबियत का लफ्ज नहीं कहता हूं, मैं कहता हूं एजुकेशन एंड योर पर्सनल स्किल्स। ये है कामयाबी की कलीद, चाबी ये है कामयाबी की। तो जो लोग अगर इस बुनियादी गुर को नहीं समझते, वो समझते हैं कि किसी सब्जेक्ट में मास्टर कर लेने से या पीएचडी कर लेने से उनको बड़ी सक्सेस मिल जाती है, तो मेरा ख्याल है वो गलत है। मैंने बहुत से ऐसे पीएचडीज देखे हैं, परेशान हाल हैं, कोई जॉब ढंग की नहीं मिलती, कोई बड़ा अचीवमेंट उनकी जिंदगी में बड़ा नहीं आता, कहने को पीएचडी है। लेकिन मुझे ऐसे लोग भी मिलते हैं जिनकी तालीम तो शायद मास्टर भी नहीं है,
لیکن انہوں نے شاہکار تحریریں کتابیں تخلیق کی ہیں، بہت مارکت الارا چیزیں لکھی ہیں. وہ بولتے ہیں تو ان کی گفتگو سے فکر ریفلیکٹ کرتی ہے. اگر وہ شعر کہتے ہیں تو سبحان اللہ بندہ جھوم جھوم اٹھتا ہے. تو اہمیت جو ہے وہ پرسنل اسکلز کی ہے، یہ بات یاد رکھی جائے. بالکل بہترین، بالکل ایسا ہی. اور بالکل ہم یہ کہتے ہیں کہ بولنا، جیسے آپ نے بات کی، یہ تو بنیادی اسکل ہے، یہ تو ہر کام میں آپ کو ضرورت ہوتی ہے، ہر کام میں یہ ریکوائرڈ ہے. صرف بالکل زبان، جیسے ہمارا ٹاپک بھی تھا زبان کے اوپر، تو زبان کسی بھی معاشرے میں کیا اہمیت رکھتی ہے؟ بات چیت تو اگر عام بندہ سوچے، جس کا صرف وہ کہے گا بات چیت ہی تو کرنی ہے، اس میں اتنا ہاں. خیال رکھنے کا کہ میں نے الفاظ صحیح بولا ہے، اس کا ڈائریکٹ اس کا وہ ٹھیک ہے، تلفظ ٹھیک ہے، اس کی کیا ضرورت ہے؟ بات سمجھ آ گئی ہے، گھر ختم. لیکن زبان پھر بھی اہمیت رکھتی ہے، آپ کی پہچان ہوتی ہے. تو میں آج آپ سے جاننا چاہوں گی اس کے بارے میں. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ذہن میں رکھیں کہ جن 2 چیزوں کی بنیاد پر یا شاید 3 چیزوں کی بنیاد پر انسان کو اشرف المخلوقات کہا گیا، وہ کیا ہیں؟ وہ ہیں آپ کی عقل، آپ کا ابلاغ، اور آپ کا اختیار. ٹھیک ہے نا؟ آپ سوچتے ہیں، جو سوچتا تو شاید جانور بھی ہوگا، لیکن وہ اپنی غذا کے لیے سوچتا ہے اور اپنے تحفظ کے لیے سوچتا ہے، اور اس سے آگے کا نہیں سوچتا. لیکن انسان تو بہت باریک گتھیاں سلجھاتا ہے، وہ تو افق کے اس پار دیکھتا ہے نا؟ وہ تو ایجادات کرتا ہے، وہ تو تخلیقات کرتا ہے، وہ تو نئے نئے پیرایوں میں چیزیں ڈھونڈ کے لاتا ہے. تو انسان جو ہے بنیادی طور پر اسی لیے اس کو حیوان ناطق کہا گیا ہے نا، بولنے والا حیوان. تو یہ بہت بڑی فضیلت ہے. اسی طرح ہم قرآن کا مطالعہ کریں، خلق الانسان علمہ البیان، تمہیں تخلیق کیا، انسان کو تخلیق کیا اور اسے بولنا سکھایا. یا پھر اقرا باسم ربک الذی خلق، تو وہ بھی تو کمیونیکیشن ہی کا ایک انداز ہے نا، کہ اقرا باسم، پڑھ اپنے رب کے نام کے ساتھ. تو پہلا پیغام ہی آ رہا ہے تو آپ کو پڑھنے کی بات کی جا رہی ہے، یعنی کچھ بولنے کی بات آپ سے کی جا رہی ہے، کچھ کہنے کی بات کی جا رہی ہے. تو ابلاغ جو ہے، جس کو آپ بولنا کہہ رہی ہیں، میں اس کو ابلاغ کہہ رہا ہوں، ایک ہی بات ہے. تو بولنے کی بڑی بنیادی اہمیت ہے. اور دیکھیں، جہاں تک معاملہ ہے اپنی ضرورتیں بیان کر لینا، تو وہ تو جانور بھی کر لیتا ہے. اگر کتے کو بھوک لگی ہے تو وہ کسی نہ کسی طریقے سے، یا بلی میاؤں میاؤں کر کے روٹی مانگ ہی لیتی ہے نا. ٹھیک ہے؟ لیکن نہیں، انسان کو تو اس سے بہت آگے جا کر کچھ بولنا ہے نا. تو وہ کبھی اپنے لطیف احساسات کا اظہار کرنا ہے خوبصورت پیرائے میں، کبھی کسی کے دل میں گھر بنانا ہے، کبھی کسی روٹھے ہوئے کو منانا ہے. ٹھیک ہے نا؟ اور کبھی اپنے جذبات اور اپنے ایسے احساسات جن کا اظہار روکھے لفظوں میں نہیں ہو سکتا، سپاٹ جملوں میں نہیں ہو سکتا، اس کے لیے آپ کو ایک شعر چاہیے، ایک مصرع چاہیے، ایک ضرب المثل چاہیے، ایک محاورہ چاہیے، اور خوبصورت لفظوں کی بنت چاہیے. تو تب پتہ چلتا ہے کہ ہاں، زبان کتنی اہم ہے اور زبان کیوں ضروری ہے. لیکن جن کے نزدیک اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، بس وہ اپنی عامیانہ پن اور عام زبان کے ساتھ اپنا اظہار کر لیتا ہے، وہ اس بات کو نہ بھولے کہ وہ اظہار تو کر لیتا ہے، بات سمجھا بھی دیتا ہے، لیکن وہ اس لمحے تہذیب کا دامن چھوڑتا ہے. جب ہم اچھی زبان بولتے ہیں، دیکھیں نا، اگر کسی سے آپ گفتگو کریں تو صرف 2 منٹ کی گفتگو اس کو ایکسپوز کر کے رکھ دے گی کہ یہ کہاں کھڑا ہوا ہے، اس کے علم کی سطح کیا ہے، اس کا انٹلیکچل لیول کیا ہے نا، اور اس کی فکر کی رسائی کیا ہے، اور یہ کس ڈائریکشن میں سوچتا ہے، اور یہ کتنا حلیم الطبع ہے یا کتنا کریہ المزاج ہے. یہ بھی میں نے 2 مشکل لفظ استعمال کر لیے. تو مراد یہ ہے کہ پوری شخصیت کھل کر سامنے آ جاتی ہے نا. تو وہ جو کہا جاتا ہے نا، بولو تاکہ پہچانے جاؤ، مکالمہ کرو تاکہ پہچانے جاؤ. تو جہاں پر خاص طور پہ بولنے کے ساتھ نازک جذبات اور علمی معاملات ان میں شامل ہو جاتے ہیں، تب پھر بولنا ایک آرٹ ہے. وہ جو فراز نے کہا تھا نا، تو اس نے غلط تو نہیں کہا. وہ سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جھڑتے ہیں،
یہ بات ہے تو چلو بات کر کے دیکھتے ہیں، فرازی کا شعر ہے نا. تو آپ دیکھیں نا ایسا کیوں ہوتا ہے کہ ایک شخص بول رہا ہے اور جی چاہ رہا ہے یہ بولتا ہی چلا جائے، اور ایک شخص بول رہا ہے تو جی چاہتا ہے یہ خاموش ہو جائے، میرا یہ سر درد جو ہو رہا ہے اس میں شاید کچھ کمی ہو جائے. تو دونوں لوگ ہیں، دونوں کی زبان ہے، دونوں بول سکتے ہیں، دونوں کے الفاظ بھی کم و بیش ویسے ہی ہیں، لیکن کہیں تو الفاظ کو برتنے کے سلیقے میں کوئی فرق ہے نا، کہ ایک کو جی چاہتا ہے یہ بولے ہی چلا جائے اور دوسرے کے لیے جی چاہتا ہے کہ بس یہ بس کر دے تو اس کی بڑی مہربانی ہوگی. تو بولنا بہت اہم ہے جی، بولنا بڑا آرٹ ہے. اور مجھے نہیں پتا مجھے آپ کے ایک سوال کے جواب میں ساری باتیں کہتا چلا جاؤں بولنے کے حوالے سے، یا آپ کوئی اور سوال بھی کریں گی. جی جی سر، بالکل آپ نے بجا فرمایا، اور بالکل ایسا ہی ہے بولنا. سر ہمارے ہاں عموماً جب ہم بات کرتے ہیں، چاہے وہ دعا کی ہو چاہے کسی بھی، ہم ان چیزوں کا خیال نہیں رکھتے ہیں، ہم کچھ بھی بول دیتے ہیں، کچھ بھی کہہ دیتے ہیں، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ تو ہمارے ایکسپریشن کا اظہار ہے. میں یہ جاننا چاہوں گی کہ یہ چیزیں، ایک تو ہم نے یہ کہا کہ یہ آپ کو دوسرے انسان تک بات کنوے کرنے میں، بات پہنچانے میں بھی بہت ایک اہم ذریعہ ہے. دوسرا، ہم اپنے الفاظ کے ذریعے رب سے کنیکٹ کرتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ سے کنیکٹ کرتے ہیں. اب وہاں پہ بھی ہم بعض اوقات کچھ بھی کہہ دیتے ہیں، ہم لوگ بعض اینج کیوں ہوتا پیا وینج ہوتا پیا، کچھ بھی جو بھی ہمارے منہ میں آ جاتا ہے. تو میں یہاں پہ بھی جاننا چاہوں گی، کیا یہاں پہ بھی الفاظ کا اور اچھا چناؤ اور ٹھیک طریقے سے کہے گئے الفاظ اہمیت رکھتے ہیں؟ ایک طرف سے تو اگر ہم یہ کہیں کہ چاہے ماں بچے سے بات کر رہی ہے، چاہے ہم ایک دوسرے سے بات کر رہے ہیں، آپ ایک دوسرے کی بات سمجھ تو رہے ہیں، لیکن ٹھیک طریقے سے بچوں کو سمجھانا یا ٹھیک طریقے سے کسی سے بھی کنیکٹ کرنا، یہ کتنا ضروری ہے؟ پتہ نہیں، میں جس طرح آپ کی بات کو سمجھ پایا ہوں، آپ نے جو پوچھنا چاہا ہے میں اس کو دہرانا چاہوں گا. میری یہ سمجھ میں آیا، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بات تو کرنے کو کر لی جاتی ہے، کوئی بھی کر لیتا ہے، اپنا اظہار کر دیتا ہے، لیکن بات کو جس انداز سے ہونا چاہیے، جس اسلوب میں ہونا چاہیے، جس پیرائے میں ہونا چاہیے، جس لب و لہجے میں ہونا چاہیے، وہ نہیں ہوتا عموماً. میں ٹھیک سمجھاؤں؟ جی سر، بالکل آپ ٹھیک سمجھے. ٹھیک ہے. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ پھر میں آپ کو ایک شعر سناؤں گا. میرا خیال ہے شعر بھی اظہار کا اور اپنی بات کو سمجھانے کا بہتر ذریعہ ہے. بعض لوگ جب بات کرتے ہیں اور کوئی سخت بات کرتے ہیں تو کلہاڑا مار دیتے ہیں، ہے نا. بعض لوگ گالیاں بھی دے دیتے ہیں، بعض لوگ برے لہجے میں بھی بات کر لیتے ہیں. تو مشکل سے مشکل بات کو بہت نفیس اور محبت بھرے لہجے میں بیان کرنا مشکل کام ہے. لیکن شاعر کہتا ہے کہ لہجے کا کرشمہ ہو کہ آواز کا جادو، لہجے کا کرشمہ ہو کہ الفاظ کا جادو، تو بات بھی کہہ جائے میرا دل بھی دکھے نا. تو یہ وہی بات ہے کہ آپ مشکل سے مشکل بات کو بھی کر سکتے ہیں دوسرے کا دل دکھائے بغیر. یہ ایک آرٹ ہے، اور یہ آرٹ آتے آتے آتا ہے، اور اس کی تربیت بہت بچپن میں ہو جاتی ہے، گھروں میں ہو جاتی ہے. جن گھروں میں سنبھل کر بولنے کی عادت ہے، اور جن گھروں میں چھوٹوں کو بھی تکریم سے بلایا جاتا ہے. تکریم سے مراد یہ نہیں ہے جو بزرگوں کی تکریم ہوتی ہے، مطلب ان کے لیے نازیبا اور نامناسب لفظ نہیں بولے جاتے، ایگریسو لفظ نہیں بولے جاتے، جن کے ساتھ شفقت سے پیش آیا جاتا ہے اور جن کو نرم لہجے میں بات سمجھائی جاتی ہے. تو ان کی پرسنالٹی خود بخود ایسی بن جاتی ہے کہ جب وہ بڑے ہوتے ہیں تو وہ اچھا بولتے ہیں، ہے نا. اور وہ اپنی بات، چونکہ یہ ساری تربیت آتی گھر سے ہے، میں آپ کو بتاؤں. اور اگر کسی کے گھر سے نہیں ہے اور لکیلی اس کو کوئی سرکل مل گیا ہے دوستوں کا یا ٹیچرز کا، جہاں اس سے اس نے اچھا پک کر لیا ہے، تو وہ بھی اس شخصیت پہ اثر ڈالتا ہے. لیکن تربیت ساری بچپن میں ہوتی ہے. میں نے پچھلے کسی پروگرام میں ایک بات کہی تھی، وہ مریم مونٹیسری جو کہتی ہے، ماریا مونٹیسری، وہ کہتی ہے کہ آپ کی پرسنالٹی 2 سال میں بن جاتی ہے. تو چلو ہم 2 سال کو اور بڑھا دیتے ہیں، اس کو 4 5 6 سال کر دیتے ہیں. لیکن جو آپ کی اسکولنگ کا پیریڈ ہے، خاص طور پہ جو آپ کی ابتدائی کلاسز ہیں، اس میں آپ کی شخصیت بن جاتی ہے. اب اس شخصیت میں جو آپ جو گفتگو کرتے ہیں، اس میں جو تہذیب کا رچاؤ آتا ہے، وہ پہلے آپ کا گھر اور پھر آپ کا مکتب، آپ کی درسگاہ آپ کو دیتی ہے. تو میری تو کچھ اسی طرح سمجھ میں آیا جی.
बिल्कुल ऐसा ही है सर। सर हम इसको वक़्त के साथ-साथ अगर तो हमें ये नहीं मिला, लेकिन जैसे आपने कहा कि आपको एहसास हो जाए, अमूमन हमारा ये नज़रिया होता है कि चूँकि मुझे तो ऐसा ही सिखाया गया है, मुझे ऐसा ही हाँ। बताया गया है, तो मैं इसको बदल नहीं सकता। तो मैं ये जानना चाहूँगी, अगर वक़्त के साथ-साथ आपको ये अंदाज़ा हो जाता है कि ये ठीक तरीके से, क्या हम उसको बदल सकते हैं? हम अपने बचपन की जो भी चीज़ें हैं, हम अपने लबो-लहजे को, या हम अपने अल्फ़ाज़ के जो चुनाव है, इन सब को वक़्त के साथ बेहतर बना सकते हैं? या हम कहते हैं कि बस हमें तो ये सिखा दिया गया है, अब कुछ नहीं हो सकता? नहीं नहीं, देखें, इस बात को मैं नहीं मानता हूँ। और मेरा ख्याल है कि मैंने आपको इस सुबह इब्तिदा में एक बात बताई थी कि हमें अकल और इबलाग के अलावा जो तीसरी चीज़ दी गई है वो इख्तियार दिया गया है, कि हम अच्छी और बुरी चीज़ में से चुनाव कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं कि ये हम इसको अपने लिए इख्तियार कर रहे हैं। अच्छा, अब बात यह है कि अगर मैं बीमार हूं, मुझे बुखार है, और मैं कहता हूं मुझे गोली नहीं खानी, मुझे एहतियात नहीं करनी, तो ये मेरा इंतखाब है ना। उसके बाद मेरा बुखार टाइफाइड में तब्दील हो जाए या मुझे और किसी बड़े मर्ज की तरफ ले जाए, तो ये गलती तो मेरी अपनी है ना। लेकिन अगर मैंने कहा नहीं, मुझे हल्की सी हरारत हुई है तो मुझे ये एहतियातें करनी है, दवा लेनी है, तो मैं ठीक हो जाता हूँ। तो ये तो जुबान के हवाले से वो लोग जो कॉन्शियस हैं कि नहीं, हमें अच्छा बोलना चाहिए और हमारी जुबान से हमारे कल्चर को रिफ्लेक्ट करना चाहिए, हमारे बड़ों की तरबियत को रिफ्लेक्ट करना चाहिए, और जो लोग सोचते हैं, मेरा ख्याल है वो अपने आप को तब्दील कर लेते हैं। अच्छा, मैंने ये देखा है बदकिस्मती से, मेरा ख्याल है कि हमारे सुनने वाले भी नौजवान ही ज्यादा होते हैं, तो उन्हीं को मुखातिब करूंगा, कि हमारे नौजवान के जहन में इस बात की अहमियत है नहीं कि अच्छा बोलना और सोचकर बोलना और शुस्ता बोलना और लफ्जों का इंतखाब सोच समझकर करना ये कितना जरूरी है। आपकी पूरी शख्सियत का तासुर जो है लफ्जों पे खड़ा हुआ है, ये बात समझने की है। और बदकिस्मती से ये है कि हम देखते हैं गली के नुक्कड़ पे, थल्लों पे बैठे हुए, मोटरसाइकिलों पे जाते हुए, कॉलेज के बाहर, यूनिवर्सिटियों के बाहर गपशप करते हुए नौजवान जिस तरह की गुफ्तगू करते हैं, अबे तबे तू साले, मैं गालियां तो सेंसर कर रहा हूँ, ये मैं छोटे छोटे लफ्ज आपको बता रहा हूँ। अच्छा, ये एक दफा, दो दफा, चार दफा बोलते हैं, और वो बेतकल्लुफी के इस लेवल को बहुत यकीन के साथ कोई खूबसूरत बात समझते हैं कि मैं अपने इस दोस्त से, इतना अच्छा दोस्त है मेरा कि मैं तो उसको गाली भी दे सकता हूँ। अस्तगफुरुल्लाह, ये कॉन्सेप्ट बन गए हैं। और हम अपने नौजवान लड़कों को देखते हैं, शायद बच्चियां इसमें कम गलतियां करती होंगी, लेकिन लड़के बहुत करते हैं। और फिर जब वो अबे तबे वाला लहजा अख्तियार कर लेते हैं ना, तो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है, अगर ये उनकी आदत का हिस्सा बन जाए, कि पलट कर एक शुस्ता जुबान की तरफ आना काफी मुश्किल हो जाता है। और जो लोग चाहते हैं वो अपनी जुबान तब्दील कर लेते हैं, लिखने में भी और बोलने में भी। हो सकता है, ऐसी कोई बात नहीं है। जी अस्मा। बिल्कुल आपने वजह फरमाया। सर, जहाँ पे हम बोलने की बात कर रहे हैं, हम अल्फाज को चुनाव की बात कर रहे हैं, वहाँ पे सुनने का भी बड़ा अमल होता है। बिल्कुल है। और ये हज़रत अली का कौल भी है कि जो सुनता है वो पाता है। बिल्कुल। तो आप इसके बाद थोड़ा सा बताएंगे कि ये कितना सुनना कितना अहमियत का हामिल है, कि अगर आपने कुछ सीखना है तो सीखने के लिए सुनना आपको कितनी अहमियत देता है, या किस तरह से सिखा सकता है? चाहे आप अपना तजुर्बा कोई शेयर देखिए, ये करें। किसी का कॉल भी है कि वो बहुत अच्छा खतीब हो ही नहीं सकता जो बहुत अच्छा सामे नहीं है। यानी जो शख्स बहुत अच्छी सुनने की सलाहियत नहीं रखता, वो बहुत अच्छा बोल नहीं सकता। और उसकी वजह यह है कि जब हम किसी को भी सुनते हैं, अच्छे को या बुरे को, और ख़ास तौर पे अच्छे को, और साहिबाने इल्म को, और साहिबाने क्या कहना चाहिए, हिकमत और दानाई जिन लोगों के पास है, और जिन लोगों के पास अपने तजर्बात के सीक्रेट्स हैं, वो जब बोलते हैं और हम जब उनको सुनते हैं, तो असल में हम उस सुनने से अखज़ कर रहे होते हैं। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो बहुत खूबसूरत होती हैं, कोई तजर्बा खूबसूरत, कोई मुशाहिदा खूबसूरत, कोई मुतालिया खूबसूरत। तो वो जो खूबसूरत हिस्से हैं उसकी गुफ्तगू के, वो हम अपनी हार्ड डिस्क में सेव करते चले जाते हैं। अच्छा, ये आदत अगर हम अपनी बना लें कि लोगों की गुफ्तगू से अच्छा अखज़ करने, या जो अच्छा बोलते हैं उनको कामिल पूरी तवज्जो के साथ सुनने को अगर हम अपनी आदत का हिस्सा बना लें,
تو پھر ہم یہ کریں گے کہ ہم اس سے اچھی چیزیں لے کر اپنے پاس جو سیو کرنا شروع کر دیتے ہیں، آگے چل کر وہی چیزیں پھر ہماری گفتگو سے ریفلیکٹ کرتی ہیں، ہماری تحریروں میں ریفلیکٹ کرتی ہیں. تو وہ جو ہم نے ہارڈ ڈسک میں سیو کیا ہوا ہوتا ہے پچھلا، وہ ضائع نہیں جاتا، وہ آپ کو سہارے دے رہا ہوتا ہے، آپ کو بھٹکنے سے بچا لیتا ہے. کوئی مشکل سے مشکل بات جس کو کہنے کے لیے موزوں الفاظ نہ مل رہے ہوں، وہ بھی آسان پیرائے میں آدمی کہہ دیتا ہے نا. تو مجھے تو آپ کی بات کا یہی جواب سمجھ میں آیا کہ آپ اگر اچھا بولنا چاہتے ہیں اور آپ اچھا سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ کو اچھا سامع ہونا چاہیے، اچھا سننے والا ہونا چاہیے. بالکل جی ایسا ہی ہے کچھ سر. ہم آگے تھوڑا سا آئیں گے کہ ہم سٹیپ بائی سٹیپ چل رہے ہیں. پہلے ہم نے بولا سنا اور اب ہم لکھنے کی طرف بھی آئیں گے. لیکن ایک سوال ہے جو ہم لیتے جائیں گے کہ دعا عقیل نے ہمارے سے سوال کیا ہے کہ ہم کسی کی بات کو سننے میں کنسنٹریٹ کیسے کریں. یہ ہماری یوتھ کا بڑا مسئلہ ہے. ہمارا فوکس جو ہے نا وہ آج کل ادھر ادھر ہو جاتا ہے. یہ کنسنٹریٹ کیسے کریں؟ اصل میں دیکھیں، کنسنٹریشن کا تعلق اس چیز سے بہت گہرا ہے کہ اس سبجیکٹ سے آپ کی دلچسپی کتنی ہے ایک، اور جو وہ بات کہنے والا ہے اس کا اپنا ابلاغ کتنا مؤثر ہے. تو یہ 2 وے کمیونیکیشن ہے، ایک بول رہا ہے اور دوسرا سن رہا اور سمجھ رہا ہے. تو اگر یہ دونوں چیزیں ٹھیک ہیں تو آپ اسے سمجھیں گے، آپ اسے پک کریں گے، آپ اسے سیو کریں گے. اور اگر اس میں کسی ایک اینڈ پر بھی کمی ہے، مگر آپ منتشر ذہن کے ساتھ بیٹھے ہیں اور کسی کو سننے کے لیے، تو یہ تو آپ کے اینڈ کا مسئلہ ہوا نا، آپ یکسو ہیں ہی نہیں. اور اگر دوسرے اینڈ سے بولنے والا ٹھیک نہیں ہے. اچھا دیکھیں، میں نے یہ کسی اور پروگرام میں ایک بات کی تھی، یہ بات ذرا سمجھنے کی ہے کہ ہر صاحب علم ہونے کا مطلب اچھا بولنے والا نہیں ہے. یہ ذہن میں رکھیں. میں نے ابھی ایک پروگرام میں بتایا تھا کہ میرا امریکہ جانا ہوا، تو میں نے وہاں پہ مجھے پتا چلا دنیا کی بہت بڑی یونیورسٹیز میں پتا چلا کہ وہاں 2 طرح کی فیکلٹیز ہیں. ایک فیکلٹی کو وہ کہتے ہیں کمیونیکیٹنگ فیکلٹی، اور دوسری کو وہ کہتے ہیں ریسرچ فیکلٹی. تو جو ریسرچ فیکلٹی کے لوگ ہیں وہ بہت ہی قابل لوگ ہیں، لیکن وہ کتابیں لکھتے ہیں، نصاب لکھتے ہیں، چیزوں کو ڈسکرائب کرتے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن وہ کلاس میں جب جا کر بولتے ہیں تو وہ اتنا اچھا نہیں بول پاتے، باوجود یہ کہ ان کا علم بہت ہے. لیکن انہی کی لکھی ہوئی چیز کو ایک اچھا کمیونیکیٹر جب سنتا ہے اور وہ جب کلاس میں جا کے ڈسکرائب کرتا ہے تو لوگوں کی پلک نہیں جھپکتی، کنسنٹریٹ کرتے ہیں، سنتے ہیں. تو اس کا مطلب، اچھا یہ بھی ہمارے سننے والوں کو پتا ہونا چاہیے کہ جب وہ بولتے ہیں تو کوشش کر کے اپنی گفتگو کو ریکارڈ کر کے سنا کریں بعد میں، اور اس کی خامیوں کی نشاندہی. اسی طرح دوسرا جو بہت اچھا بول رہا ہے اس کو سنیں اور پھر نوٹ کریں کہ اس میں کیا اچھائی تھی کہ میں نے اس کو اتنا سنا. اور ایک کسی کو آپ نے سنا اور آپ کا جی نہیں چاہا اس کو سنا تو اس میں کیا خرابی تھی. تو آپ یہ ایک انالیسس کرتے چلے جائیں گے اور آپ پر بہت سارے سیکرٹ آؤٹ ہوتے چلے جائیں گے کہ اصل میں مسئلہ ہے کیا. تو اس طریقے سے میرا خیال ہے کہ ہم اب بات وہاں سے چلی تھی کہ ہم کنسنٹریشن سے، پوری کنسنٹریشن سے کیسے بات کو سنیں یا سمجھیں. تو میں نے بتایا کہ یہ 2 وے کمیونیکیشن ہے. اس میں اگر ایک اینڈ سے بھی پرابلم ہے تو دوسرے اینڈ پر پرابلم آئے گی. بالکل ایسا ہی ہے سر. سر ہمارے پاس ندیم سربلانی کا ایک کوشچن ہے. آپ نے یہ بتا تو دیا ہے کہ پبلک سپیکنگ کو ایک سننے والا اپنی آواز کو خود ہی سنے اور دوسروں کی بھی، جو اچھا سپیکر ہے اس کی آواز آپ اس کو بھی سنیں، اس کو بھی ریکارڈنگ کو سنیں. سر وہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اپنی پبلک سپیکنگ کو امپروو کیسے کر سکتے ہیں، کوئی ٹیکنیکس شیئر کرتے ہیں. ایک تو آپ نے کر دی، کوئی اور اگر آپ کے مائنڈ میں ہو تو آپ پلیز شیئر کریں. دیکھیں، ہم ایک بنیادی بات کو جانتے ہیں کہ آپ جو کام کرتے ہیں اور تسلسل کے ساتھ کرتے ہیں آپ کو وہی کرنا آ جاتا ہے. اچھا، ہم نے پبلک اسپیکنگ کہہ تو دیا، لیکن پبلک اسپیکنگ کی بڑی جہتیں ہیں. جو سیاسی جلسے ہیں وہ بھی پبلک اسپیکنگ ہے، اور نوجوانوں سے جا کر بات کرنا ان کی درسگاہوں میں ایک اعتبار سے پبلک اسپیکنگ ہے، کیونکہ وہ بلکہ شاید ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا سبجیکٹ کیا ہے. اگر آپ کا سبجیکٹ اسپیسیفک ہے
اور پڑھنے والی ایک مخصوص کلاس ہے، تب تو ہم اس کو پبلک اسپیکنگ نہیں گئے. پبلک میں ہم یہ کہتے ہیں کہ ہر طرح کے لوگ جس میں شامل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اگر مزدور لیڈر اپنی فیکٹری کے لوگوں سے مخاطب ہے، پبلک اسپیکنگ ہے. اب بات یہ ہے کہ جو آپ کی ٹارگٹ آڈینس ہے، آڈینس ہم کہتے ہیں، مراد یہ ہے کہ جو آپ کے سننے والے ہیں یا جن سے آپ کا مستقل واسطہ پڑتا ہے یا جس میں آپ جا کر بولنا چاہتے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ آپ کے پاس اچھی کامن سینس ہونا ضروری ہے، جو آپ کو یہ بتائے کہ آپ کے سننے والوں کی پسند اور ناپسند کیا ہے، ان کی ذہنی سطح کیا ہے، ان کی علمی سطح کیا ہے، اور جب آپ ان سے بات کریں گے تو کیا بات ان کی سمجھ میں آئے گی، کیا ان کے سر سے گزر جائے گی. تو اپنے مخاطب کو بنیادی طور پر سمجھنا ہی سب سے بڑا آرٹ ہے. ایک بار آپ کی سمجھ میں آ گیا تو میرا خیال ہے کام بہت سارے آسان ہو جاتے ہیں. پتہ نہیں میں اپنی بات سمجھا سکا ہوں یا نہیں، لیکن بہرحال جو میری سمجھ میں آیا. سولنگی صاحب، خدا کرے میں کچھ سمجھا پایا ہوں. سر آپ نے بہت بہترین جو ہے وہ بتایا. بالکل یہ بہت ضروری ہے. اگر آپ کو اپنی آڈینس کا پتا ہو کہ ہم کس سے بات کر رہے ہیں تو بہت ساری چیزیں وہاں پہ ہی ٹھیک ہو جاتی ہیں. بہترین. سر ابھی جیسے ہم کہہ رہے تھے کہ سننے والا، آپ نے شیئر بھی کیا کہ جو جو سننے والا نہیں ہوتا وہ لکھ نہیں سکتا، تو آپ ماشاءاللہ سے بہترین لکھاری بھی ہیں، ایڈیٹر بھی ہیں. تو ہمیں شوق ہوتا ہے لکھنے کا، مجھے بھی ہے، ہم لکھنا چاہتے ہیں. تو تھوڑی سی اگر آپ سے ہمیں کوئی ٹیکنیک سبھی جیسے ہمیں کہا کہ ہمیں اگر لکھنا ہے تو کس چیز کو فالو کرنا چاہیے، کیا کرنا چاہیے، یا پھر اس شوق کو آپ کس طرح سے جو ہے وہ پروان چڑھا سکتے ہیں؟ دیکھیں، جو لکھنے کا عمل ہے، جو ابلاغ ہے لکھنے کا، اس میں بنیادی طور پر یہ سمجھنا ضروری ہے کہ اس کے دو طریقے ہیں، روایتی غیر روایتی. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ کیا لکھنا چاہتے ہیں. افسانہ لکھنا چاہتے ہیں، آپ افسانے پڑھیں. آپ کہانی لکھنا چاہتی ہیں، آپ کہانی پڑھیں. آپ کالم لکھنا چاہتی ہیں، آپ کالم پڑھیں. اچھا، آپ شعر کہنا چاہتی ہیں، آپ اشعار پڑھیں. اور اس میں پھر اس کے بعد آپ لکھیں. ظاہر ہے آپ بہت اچھا، اگر افسانہ لکھ رہی ہیں تو بہت اچھا افسانہ نہیں لکھ پائیں گی ابھی، لیکن آپ چونکہ مستقل افسانے پڑھ رہی ہیں تو آپ کو یہ سینس آنا شروع ہو گیا ہے کہ ہاں اس طرح کا جملہ افسانے میں بولا جاتا ہے، لکھا جاتا ہے، ہاں اس طرح کی بات کہی جاتی ہے نا، چونکہ آپ نے پڑھ رکھا ہے. اگر آپ پڑھنے کے عمل کو نہیں روکتے اور لکھتے رہتے ہیں تو پھر تو آپ خود دیکھ لیجئے گا، ایک تحریر آپ دسمبر 2020 میں لکھیں اور پھر آپ 20 لکھتے چلے جائیں اور پھر 2021 کی تحریر دسمبر کی جو ہو اس کو ملا کر 2020 سے اس کا موازنہ کریں تو آپ دیکھیں گے کہ ایک سال میں آپ کی تحریر میچور ہوئی ہے. میں یہ جانتا ہوں کہ جب میں آنکھ مچولی کا ایڈیٹر تھا، ہمارا بچوں کا ماہنامہ تھا، تو ہمارے پاس بہت سارے رائٹر ایسے آتے تھے جو بچے تھے، ینگ تھے بالکل اور نوعمر تھے. تو میں ان کی تحریریں دیکھ کر سر پکڑ لیتا تھا، یار کیا لکھ کے لے آیا، کیا مصیبت. لیکن میں دیکھتا تھا کہ ان کا شوق جو ہے وہ مستقل جاری ہے. ان کی تحریر نہیں چھپے، وہ پھر بھی لکھتے ہیں، ایک کے بعد دوبارہ لکھتے ہیں. تو ہمارے یہاں نہیں تو کسی اور کے یہاں لکھتے ہیں، لیکن وہ لکھنا روکتے نہیں ہیں. اچھا، اب جب اس بات کو 5 7 8 سال گزر گئے تو میں کئی نام تو نہیں لوں گا اس وقت آن ایئر، لیکن میں کئی رائٹرز کو جانتا ہوں کہ جن کی تحریریں میں بعض دفعہ چڑھ جاتا تھا کہ میں نہیں پڑھ رہا، پھینک دیتا تھا ایسے کر کے، اس کو لکھنا تو آتا نہیں ہے. ہوتا نا آپ کام کے پریشر میں بعض دفعہ یہ رویہ اپنا لیتے ہیں، اس سے تو نہیں کہتے لیکن آپ اپنے طور سے کہتے ہیں یار بس چھوڑو اس کو. اب میں نے 5 7 8 سال بعد ان کی جب تحریریں پڑھی ہیں، ان کی میں سے کچھ کی کتابیں پڑھی ہیں، تو میں حیران ہی رہ گیا ہوں کہ مائی گاڈ، یہ جس بچے کو میں کہتا تھا کہ یہ کیا لکھے گا، اس کو بالکل بھی لکھنا نہیں آتا، اس نے تو مجھے شرمندہ کر دیا. میں نے اس سبجیکٹ پہ نونہال کا ایک اداریہ بھی لکھا تھا کہ ایک لکھنے والے کو میں نے ایک طرح سے کہہ دیا کہ تم کوئی اور کام کرو، یہ چھوڑ دو لکھنا، تمہارے بس کی بات نہیں ہے. اب وہ ایک تحریر لکھ کر لایا اور دوسری اور تیسری، تو آپ یقین کریں کہ میں آپ کو پورے یقین سے کہہ رہا ہوں کہ میں ویسا نہیں لکھ پاؤں گا. تو یہ مستقل لکھتے رہنے سے آیا. اچھا، دوسری اس کی کچھ بیسک سائنس بھی ہوتی ہے. مثلا کوئی تحریر آپ لکھ رہے ہیں، پہلے تو طے ہو جائے وہ تحریر کیا ہے. تو ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ تحریر کا انٹرو بہت اچھا ہونا چاہیے. انٹرو کہتے ہیں ابتدائی پہلا پیراگراف، اس کو بہت طاقتور ہونا چاہیے.
اور उससे भी पहले उसकी जो हेडिंग है उसको आई कैचिंग होना चाहिए कि लोग उसको पढ़ना चाहें, ठीक है ना। ये मैंने रीडर डाइस में देखा, ये बड़ा कमाल उनको आता है। आप अगर इंग्लिश रीडर हैं तो आप कभी रीडर डाइस हाथ में लें और उसके उन्वानात देखें, जो कंटेंट जो उसमें मज़ामीन छपे हैं, तो आप अचानक देखेंगे और कहेंगे अरे इसमें तो ये 2 आर्टिकल हैं जो मैं पढ़ना चाहती थी। आपको ऐसा फील होगा, ओहो इसमें है। अच्छा, ऐसा नहीं है कि वो आपकी जरूरत के आर्टिकल उसमें डाल दिए, बल्कि उसकी हेडिंग्स ऐसे डिजाइन की गई हैं कि उनको पता है कि उनकी टारगेट क्लास कौन है जो उनको पढ़ती है, वो मैनेजरियल लेवल की लोग हैं, उसमें यंग पेरेंट्स हैं, तो उनको पता है, तो वो उनकी नफ्सियात के मुताबिक उसकी हेडिंग क्रिएट करते हैं। एक जमाना था मैंने सेहत पर कुछ आर्टिकल लिखे, हालांकि मैं कोई डॉक्टर तो नहीं हूं, लेकिन ऐसी किसी दोस्त के इसरार पर सेहत का पर्चा था। जब मैंने लिखना छोड़ दिया तो उसने कहा यार आप तो कमाल, आप तो लिखा करें, और इतनी जबरदस्त आपके आर्टिकल, इतनी पजीराई हुई है, इतना पसंद किया गया, आप क्यों नहीं लिखते। तो खैर जब उससे डिस्कशन हुआ तो पता ये चला कि मेरे आर्टिकल के उन्वानात ऐसे दिलचस्प होते थे। मसलन मुझे याद आ रहा है कि मेरे एक मजमून का उन्वान था वफात पाने के मुजर्रब नुस्खे। अच्छा, अब जाहिर है जो कोई इसको सुनेगा पढ़ेगा तो उसको फितरी तौर पर ये होगा ना कि है ये कौन पागल शख्स है जो वफात पाने के नुस्खे बता रहा है ना। एक मेरा आर्टिकल था, वो था आइए खुदकुशी करें, वो सिगरेट नोशी के खिलाफ था, ठीक है ना। तो मैं ऐसे उन्वान निकालता था कि जिसको लोग उसको पढ़ना चाहें, और फिर उसके बाद इंट्रो इतना ताकतवर हो कि वो उतर के जब इब्तदाई जुमलों तक आया है तो वो उसके तसलसल के साथ साथ चले और फिर अगले पैराग्राफ तक भी जाए। तो इस तरह मेरा ये ख्याल है कि कोई फार्मूला भी है जुमले। अच्छा, इबलाग में हम बहुत सारी चीजें अपने तालिब इल्मों को बताते हैं कि जैसे एक जुमला जो है आइडियल जुमला है 8 से 10 अल्फाज पर मबनी, 12 से 15 तक जुमले को काबिल बर्दाश्त, इसके बाद नाकाबिल बर्दाश्त, ठीक है ना। तो कभी हमने लिखते हुए ये बात नोट की है कि हमारा जुमला एक शुरू हुआ है तो 40-50 लफ्जों पे जाके खत्म हो रहा है, उसमें आपका इबलाग फना हो जाता है। हम पंक्चुएशन यूज नहीं करते, उर्दू वाले यूज नहीं करते, इंग्लिश वाले तो करते हैं। पंक्चुएशन का हमारे यहाँ कोई रिवाज ही नहीं है, और पंक्चुएशन असल में तहरीर के फ्लो को कायम रखता है। यहाँ जरा सा रुक कर आगे चलना है, यहाँ बात रुक गई है, यहाँ एक खास कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही थी, वो बात यहाँ खत्म होकर अब एक नई बात शुरू हो रही है, नया पैराग्राफ शुरू हो गया है। तो ये चीजें भी तहरीर को बड़ी जानदार बनाती हैं। आपके पढ़ने वाले कौन लोग हैं, उनकी इल्मी सतह क्या है, खवातीन हैं, मर्द हैं, बच्चे हैं, बड़े हैं, नौजवान हैं, उनकी साइकी क्या है, वो किस तरह की चीजों पे बात करना पसंद करते हैं। तो देखें, ये एक तकरीर से तो किसी को लिखना नहीं सिखाया जा सकता। मैं सिर्फ एक बात कहता हूं, आप लिखना चाहते हैं, आपने तहैया कर लिया है कि आप लिखेंगे और अच्छा लिखेंगे, तो प्लीज आप जितना भी बुरा लिखते हैं आप लिखना ना छोड़ें। लिखें, इस्लाह लें, लिखें, तनकीद करवाएं, और सिर्फ अगर कोई तारीफ कर रहा है आपकी हर तहरीर की तो आप उस पर ज्यादा मुतमईन ना हो, बल्कि आप अपनी तहरीर ऐसे लोगों को दें जो आपकी अच्छी बात का बताए, ये बहुत अच्छा जुमला है, बहुत खूबसूरत बात है, और आपकी कमजोरियों की निशानदेही करे कि नहीं इसको चेंज करो। मैं आपको एक बात बताऊं, बड़ी दिलचस्प बात है, तहरीर की बात हो रही है कि मैं स्कूल में पढ़ता था और हम लोग रेगिस्तान की सैर करने गए। तो जब हम वापस आए तो टीचर ने पूरी क्लास से कहा कि आप थर का पता है ना आपको, थर रेगिस्तान जो है, तो वहां हम गए थे, तो उन्होंने कहा कि आप थर की सैर पर मजमून लिखें। हम सब लिख कर ले गए। मेरे आर्टिकल में एक जुमले पर उन्होंने यूं करके एक दायरा सा बना दिया और वो कहने लगे ये जुमला तुम्हारा नहीं हो सकता। कहा है मैंने लिखा है सर। अब वो कह रहे नहीं तुम्हारा नहीं है, और मैं कसमें खा रहा हूं सर मैंने लिखा है। कहने लगे कि अगर ये जुमला तुमने लिखा है मुझे इसका जवाब ना दो, लेकिन अगर तुमने लिखा है तो तुम में बहुत अच्छा लिखने की सलाहियत मौजूद है, अब तुम लिखना कभी ना रोकना। जुमला क्या था वो भी सुन ले। अब देखें 8वीं जमात के हिसाब से जुमला आज भी मैं सोचता हूं तो मुझे बड़ा लगता है।
जुमला मैंने ये लिखा था कि वो थर में बारिशों के बाद गए थे, हरियाली थी हर तरफ और ऊंट ऊंट थे, तो बड़ा अच्छा लग रहा। तो मैंने वो उसकी मंजरकशी करने के बाद लिखा था कि इतना खूबसूरत मंजर था कि जी चाहता था कि मेरी रूह इस मंजर में तहलील हो जाए। तो ये वाला जुमला मेरे उस्ताद से हजम नहीं हो रहा था कि नहीं 8वीं जमात का बच्चा ये नहीं लिख सकता। तो लेकिन इसी तरह मैंने एक नज्म लिखी थी सुकूत मशरकी पाकिस्तान पर, जिस पे मेरे क्लास के बच्चों ने और टीचर ने कहा नहीं तुम्हारी नहीं हो सकती। तो जब 2-3 बार वो एक शेर है ना हमारे दोस्त का कि सब ने रद्द कर दिया तो फिर मैंने अपने होने का एतबार किया। तो जब सब ने मेरी उस तहरीर को, उन शेरों को रद्द कर दिया, तो फिर मैंने अपने होने का एतबार किया। मैंने कहा नहीं, इसका मतलब ये है कि आप कोई ऐसा जुमला लिख सकते हैं, कोई ऐसी बात कह सकते हैं जो उम्र के हवाले से लोग समझते हैं कि आप नहीं लिख सकते, तो इसका मतलब आप में कोई जरासीम है, मौजूद हैं। अब आप लिखें, आप डेवलप करें अपने आप को, और आस्ता आस्ता देखिए शुरू में आप सिर्फ लिखते हैं, लेकिन फिर जब लिखते चले जाते हैं तो एक वक्त आता है कि आपका फिर एक उसलूब बन जाता है। और देखें ना, जैसे हम गालिब का शेर हम याद ना भी हो तो हम शेर देखकर अंदाजा कर सकते हैं ये गालिब का होगा, क्योंकि वो गालिब का उसलूब बोल रहा होता है उसमें। या इकबाल के शेर जो होगा तो हमें बड़ी हद तक अंदाजा हो जाता है कि ये नज़्म या ये शेर तो इकबाल का होगा। तो साहिब उसलूब होने तक वक्त लगता है, रियाजत करनी पड़ती है। और ये जो हम कलम पकड़ते ही सोचते हैं ना कि हम फैज़ व फराज बन जाएंगे और हमें जो है वो इशफाक अहमद और बानू कुदसिया की तरह हम पहचाने जाएंगे, ऐसा नहीं है। उन्होंने जिंदगी भर रियाजतें की हैं, तब कहीं जाकर वो इतने बड़े नाम बने हैं। ठीक है जी, आपका सवाल छोटा सा होता है, मेरा जवाब कुछ ज्यादा लंबा हो जाता है। नहीं सर, आपने बहुत जामिया और आई थिंक बहुत बेहतरीन तरीके से इस सवाल का जवाब दिया है। ये वेल आंसर्ड क्वेश्चन था, सबको रहनुमाई होगी। और मैं खुद जाती ही है कि मैंने खुद ये सारी गलतियां कर रही हूँ। पंक्चुएशन वाले मेरे जुमले बड़े लंबे होते हैं, तो आज मैं नोट कर रही थी कि ये मैं गलती यहाँ पे बहुत ज्यादा करती हूँ। और बिल्कुल जैसे आपने कहा, अगर मैं अपना करूँ तो 2.5 साल पहले जब मैंने लिखना शुरू किया था तो मैं खुद अपना नहीं पढ़ने, इतना ऐसा होता था कि मैं खुद अपना पढ़ना पसंद नहीं करती थी। तो अब मैं देखती हूँ तो उसमें थोड़ा-सा मुझे फ़र्क दिखता है कि अच्छा थोड़ी-सी तो बेहतरी आई है, उतना अच्छा नहीं हुआ, लेकिन चलो थोड़ा-सा कुछ हुआ है। थैंक यू सो मच सर, आपने हमें टाइम दिया, हमें इतनी बेहतरीन जो है वो तरीके से गाइड किया, चाहे वो बोलने का हवाला हो, चाहे वो सुनने का हो, चाहे वो लिखने का हो। थैंक यू सो मच, और आप इसी तरह बेहतरीन काम करते रहें, इसी अल्लाह आपको और सलामती दे और आप बहुत हमें इसी शुक्रिया। तरह गाइड करते रहें। सर एंड पे आप कुछ भी कहना चाहें, कोई पैगाम देना चाहें? वैसे तो हर बात में पैगाम था, लेकिन फिर भी भाई आप कुछ भी कहना क्योंकि चाहें। आज कम्युनिकेशन के हवाले से बात हुई है, या इब्लाग या लिखने या बोलने के हवाले से बात हुई है, तो मैं अपने सुनने वालों को सिर्फ चलते चलते एक बात कहूंगा कि अच्छा बोलना, खास तौर पे अच्छा बोलना, ये कॉम्बिनेशन है बहुत सारी चीज़ों का। इसमें आपका कॉन्फिडेंस, इसमें आपकी कॉमन सेंस, इसमें आपका ज़ख़ीरा अल्फाज, इसमें आपके ज़रबुल मसल मुहावरे अशार, और इसमें जुमले बनाने का फ़न। तो आप ये देखें, और ये सारी चीज़ें मिलकर बनाती हैं ज़ुबान को या कम्युनिकेशन को अच्छा। तो और फिर वही बात है कि ये चीज़ें, लेकिन ना छोटा बच्चा जो पैदा होता है घरों में, उसकी कोई ट्रेनिंग क्लासेस थोड़ी होती है ना। सलीम मौल साहब आकर कोई लेक्चर देते हैं उसको कि ये बोलो तो वो बोलना सीख जाता है। वो तो अपनी ज़रूरत के लफ्ज़ बोलता है सिर्फ, है ना। पानी मई कर दिया, हप्पा कह के उसने वो मांग लिया, चावल मांग लिए, खाने की कोई चीज़, खाना मांग लिया, छोटे छोटे लफ्ज़ अपनी ज़रूरत के। लेकिन उसका मुशाहिदा ज़बरदस्त होता है, वो अच्छा सामे होता है, वो माँ को सुन रहा होता है, वो बहन को सुन रहा होता है, बाप को सुन रहा होता है, और वो उससे लफ्ज़ पिक हो कर उसके माइंड में सेव होते चले जाते हैं, यहाँ तक कि एक दिन वो बहुत अच्छा बोलने वाला बन जाता है। तो इसलिए जिन्हें बोलना है, जिन्हें लिखना है, वो वही काम करें। आप क्रिकेट खेलते रहेंगे, आपको क्रिकेट खेलना आ जाएगी। आप फुटबॉल खेलते रहेंगे, आपको फुटबॉल खेलना आ जाएगी। और आप इरादतन अच्छा बोलने की कोशिश करेंगे, आप इरादतन अच्छा लिखने की कोशिश करेंगे, और इसके तसलसल को कायम रखेंगे, तो कोई वजह नहीं कि आप अच्छा ना बोलने लगें, अच्छा ना लिखने लगें। बहुत शुक्रिया।
بالکل ایسا ہی ہے سر. بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا اور اتنے اس سیشن کے لیے بہت بہت شکریہ آپ کا. اور میں ہمیں بس تھینک یو ویورز فار واچنگ، ہمیں کامنٹ کرنے کے لیے، ہم سے سوال پوچھنے کے لیے، اور آپ لوگ بھی اسی طرح ہنستے مسکراتے رہیں. سر آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اللہ آپ کو سلامتی دے اور آپ اسی طرح کام کرتے رہیں اور ہمیں گائیڈ کرتے رہیں. تھینک یو. ایٹ دی اینڈ ہم ہمیشہ صرف ایک ہی بات کہیں گے، پازیٹیو رہیں، پازیٹیوٹی کو پھیلائیں. اسی طرح پازیٹیو معاشرے کو بنا سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیں، دوسروں کا خیال رکھیں، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں. اللہ حافظ. اللہ تھینک یو سو مچ حافظ. سر. بہت شکریہ.